بسم الله الرحمن الرحيم وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون آج موسم کی شدید زحمتوں کے باوجود آپ نے بڑے حسن اہتمام و انتظام کا مظاہرہ کیا اور عزا خانے سے چلے عزا خانے تک پہنچے. گویا ایک فریضہ تھا جس کو آپ نے بحسن و خوبی انجام دیا. ظاہر ہے کہ یہ کام آپ ہی کر سکتے تھے, آپ ہی کا حق تھا کہ ان زحمتوں کے باوجود آپ یہ فاصلہ طے کرتے. آپ نے زحمت کی, کسی نے دعائیں دیں, آپ نے تکلیفیں اٹھائیں, کسی نے دامن پھیلا دیا ہوگا بارگاہ رب العزت. پروردگار میرے بچے کے ماتمدار آ رہے ہیں. بہرحال اب بجز خاک اڑانے سے اور کیا ہے, کہلوم بھی ہو گیا, معلوم نہیں پھر زندگی فرصت دے کہ نہ دے, معلوم نہیں وقت ساتھ دے کہ نہ دے. اب آئندہ سال ہی دیکھا جائے گا. اب تک تو خدمت ہوئی اور خدمت کی حق ادا نہ ہو سکا اگرچہ خدمت کی ہے, لیکن چہلم کی اس مجلس کے بعد بس یہی ہے کہ اگر جیتے بچے تو پھر آئندہ سال ان مہمانوں کو بلایا جائے گا اور رخصت کیا جائے گا. بہرحال امام بارگاہ کی طرف سے, حاضرین کی طرف سے, سامعین کی طرف سے جہاں جہاں آواز جا رہی ہے ان سب کی طرف سے مولا کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں کہ مولا سدھارو, مولا خدا حافظ, مولا ہم سے حق ادا نہ ہو سکا, مولا ہم سے خدمت پوری نہ ہو سکی. 40 دن اور اس طرح سے گزر گئے. خدا حافظ, آپ جائیں. خدا حافظ علی اکبر, خدا حافظ آن و محمد, خدا حافظ قاسم ابن حسن, خدا حافظ ام رباب کے لال علی اصغر. تڑپتا ہے دل, دکھتا ہے دل ایک تصور سے, اور تصور یہ ہے کہ جب کوئی سفر کو جاتا ہے تو تمام سفر بھر یہی دھن رہتی ہے
कि घर कब जाऊंगा, वतन कब जाऊंगा, और जब आने लगता है तो खुशी खुशी आता है कि अब वतन आए, अब वतन आया। रसूल 10 बरस के बाद जब मक्का आए तो बेख्तियार नाके ही पर शुक्र का सजदा अदा किया, आंखों में आंसू आ गए। अमीर उम्मीन ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, खुदा आपकी आंखों पर न रुलाए, ये तो खुशी का वक्त है। इरशाद फरमाया, नहीं, मुझे रोना इस बात पर आया कि बड़ी गुर्बत के आलम में निकला था, आज इस आलम में आया हूं कि 12,000 तलवारें मेरे साथ खिंची हुई है, लश्कर लेके आया हूं, अस्कर लेके आया हूं, अपने साथ मुसल्ला फौज लेके आया हूं। निकाला था इन लोगों ने यह समझ के गए हमको जलील किया जाएगा, मैं इज्जतों को लेके आया हूं। बड़े खुश थे रसूल मक्के की वापसी पर। हर मुसाफिर जब वतन को आता है तो चैन महसूस करता है, आराम महसूस करता है। मैं सिर्फ आपको जो यहां रहमत देता हूं आज, वो सिर्फ एक जुमला पूछने के लिए कि क्या गुजरी होगी उन मुसाफिरों पर जब आके घर को देखा होगा, जब घर को देखा होगा, अली अकबर के कमरे को देखा होगा, अली असगर के झूले को देखा होगा, कासिम इब्ने हसन के उताब को देखा होगा। हाय वो घर की वीरानी, खुदा किसी मुसाफिर को इस तरह वतन वापिस न लाए। अब वतन में आई जैनब तो हुजरों की तरफ नहीं देखा, न सदर तालान की तरफ देखा, न भाई के कमरे की तरफ देखा, बस सीधे आगे बाल खोल के सहन में बैठ गई और आगे आवाज दी, भाई बगैर आपके ये घर दिल नहीं। रोजे आशूर, रोजे आशूर शाम गरीबा मनाने वाले, रोजे आशूर शाम गरीबा मनाने वाले आज शाम वतन मना रहे हैं। ये वतन की शाम कैसी होगी, और किस तरह से बीबियों ने अपने अपने रहने के मकामात को देखा होगा। आफ्ताब डूबा, रात हुई, आबिद बीमार की खिदमत में कनीज ने जाके कहा, सानिया जहरा याद कर रही है। आबिद बीमार पहुंचे, अर्ज़िया फूफी अम्मा क्यों बुलाया, इरशाद फरमाया, बेटा फिर भी इसलिए सहमत थी कि सुबह को जब रोजे पे गई थी जब के तो सारा काफिला साथ था, बच्चे साथ थे, बीबियां साथ थी, मदीने वाले भी साथ हो गए थे, बनी हाशिम भी साथ हो गए थे। बेटा अगर इजाजत दो तो रात के अंधेरे में जरा मां की कब्र पे जाके आ जाऊं, अगर इजाजत दो तो जरा जन्नतुल बकी में जाके आ जाओ, और क्या फूफी अम्मा जरूर जाइए। तो इरशाद फरमाया, बेटा अकेले जाऊंगी, किसी को नहीं ले जाऊंगी, माँ से बहुत कुछ कहना है। जैसा
کے صبح کو نشتر پارک میں کہہ رہا تھا اس طرح سے ناکا چلا کہ ایک کنیز کو ساتھ لیا سیدھے جنت البقیع کے قبرستان میں گئی, دور سے ماں کی لہج نظر آئی, علی کی بیٹی ناکے سے گر پڑی اور چلتے ہوئے نہیں بلکہ گھٹنوں کے بل آہستہ آہستہ حرکت کرتے ہوئے ماں کی لہج کے پاس آئی اور ایک مرتبہ قبر پہ رخسار رکھ کے کہا اما زینب آ گئی, اما زینب آ گئی, اور اما میں نے کسی سے نہیں کہا, اب آپ سے کہتی ہوں اما, اما میرے بازوؤں کو تو دیکھو, اما میرے پیٹھ پر درو کے نشان دیکھو, اما ہم تو در بدر ملایا تھا. زیارت امام حسین علیہ السلام, السلام علیکم.